अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मेरी प्यारी बहनों का। अल्लाह हम सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। हम पढ़ें सूरह आल इमरान। आज हमारा सबक नंबर इंशाअल्लाह 18 है और आयात है हमारी, मुझे इधर उर्दू पढ़ने में ज़्यादा मुश्किल होती है, अजीब सी वर्डिंग है वो। 176 से हैं 176 से 180 इंशाअल्लाह ताला। पारा नंबर 4। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। पहले थोड़ा लफ्ज़ी तर्जुमे के साथ चेक कर लें। वला और ना यहज़ुन का आपको गमनाक करें अल्लज़ीना वो लोग, युसारिऊना जो बढ़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं। युसारिऊना का लफ्ज़ी मतलब होता है दौड़ना, भागना। युसारिऊना वो सब भाग रहे हैं, यानी जल्दियाँ मचा रहे हैं या कोशिशें कर रहे हैं। फिल में कुफ्र में। वला यहज़ुन कल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्र, वो लोग जो कुफ्र में जल्दी कर रहे हैं, कुफ्र के लिए कोशिश कर रहे हैं, वो आपको गमनाक ना करें। इन्ना बेशक हम वो, लन नहीं, यज़ुरुल्लाह नुकसान नहीं पहुंचा सकते अल्लाह को, शैयन कुछ भी, बेशक वो अल्लाह ताला को कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। युरीदू चाहता है अल्लाह ये कि यजल बना दे, या जला बना दे, लाहुम उनके लिए खज़न हिस्सा, फिल में आखिराती आखिरत में। अल्लाह चाहता है उनका आखिरत में कुछ भी हिस्सा ना हो। वलहुम और उनके लिए अज़ाब होगा अजीम, बहुत ही बड़ा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गमनाक हुआ करते थे जब कफ़ार की हालत देखते, मुशरिकों की हालत देखते कि वो अल्लाह के जो है ना वो पैगाम पर ईमान नहीं लाते, समझते नहीं हैं। तो बड़ी मेहनत करते थे इस बात पर, उनको इस बात का बड़ा दुख होता था कि क्यों नहीं समझते। तो जैसे कि अल्लाह एक जो और जगह पर फरमाता है कि आप उनके पीछे अपनी जान ही ना गोल दें, उनके पीछे गम कर करके। यहीं पे अल्लाह कह रहा है कि आपको गमनाक ना करें वो जो कुफ्र में बढ़ते जाते हैं, वो अल्लाह को कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अगर वो नुकसान करते हैं तो किसका करते हैं? अपना। युरीदुल्लाहु अल्लाह चाहता है, अल्लाह ये कि यजअल लहुम हज़्ज़न फिल आखिरती, अल्लाह चाहता है उनका आखिरत में कुछ भी हिस्सा ना हो। ये जो कुफ्र में बढ़ते हैं, अल्लाह को तो कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं ये अपना ही नुकसान करते हैं। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और याद रखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली जा रही है, उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब होगा। इन्ना बेशक अल्लज़ीना जो लोग अश्तरू ख़रीदते हैं, अल कुफ्रा कुफ़र नाफरमानी, बिल ईमान ईमान के बदले। इन्नल्लज़ीना अश्तरुल कुफ्रा बिल ईमान, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र खरीदा ईमान के बदले, यानी अल्लाह की नाफरमानी को अल्लाह के मानने पर तरजीह दी। सिर्फ इस बात को ऐसे ना लिया करें कि कलमा पढ़ लिया और जो है ना कलमा नहीं पढ़ा और कुफ़र कबूल कर लिया, यानी अल्लाह को ना माना, अल्लाह के रसूल को ना माना। इधर ऐसे भी लिया करें इन्नल्लज़ीना अश्तरुल कुफ्रा बिल ईमान, कि जब चॉइस आती है हमारी ज़िंदगी में, बड़ी बड़ी कितनी दफ़ा आती है ना हमारी ज़िंदगी में, जब चॉइसेस आती हैं तो हम क्या करते हैं, जहाँ पे ईमान वाली हालत होती है उसको छोड़ के पैसे वाली साइड को देख लेते हैं। जैसे हमारे बच्चों की बारी आती है तो हम क्या करते हैं, बच्चों को कभी हमने सोचा हम कैसे सजेशन देते हैं जब वो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स चुन रहे होते हैं। तो अगर वो कहता है ना कोई हमें इस्लामियात करना, हाँ ठीक है बेटा, लेकिन तुम इंजीनियरिंग में ज़्यादा तरक्की कर सकते हो, तो इसका भी थोड़ा लिया करें सीरीज़। हम लोग पूरा का पूरी साइड ही चुन लेते हैं। इस पर इंशाल्लाह फिर इस वक्त बात होगी। इन्नल्लज़ीना अश्तरुल कुफ्रा बिल ईमान, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र को ईमान पर पसंद किया, लन नहीं यज़ुरुल्लाह नुकसान पहुंचा सकते अल्लाह को, शैयन कुछ भी। वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। क्या आपसे उनको तसल्ली दी जा रही है जिन लोगों ने कुफ्र खरीदा, कुफ्र को चूज़ किया है, ईमान नहीं लेके आए, आपके साथ नहीं रह रहे, तो वो अल्लाह को कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, उनके लिए बहुत दर्दनाक अज़ाब है। और आगे आ रहा है वला और ना यहसबन्ना, आप गुमान करना, अल्लज़ीना वो लोग, ला यहसबन्ना अल्लज़ीना ना गुमान करें वो लोग, काफ़रू जो काफ़िर हैं, जो अल्लाह की नहीं मानते, अन्नमा बेशक नहीं, नुमली हम ढील दिए जा रहे हैं, लाहुम उनको, खैरुन बेहतर है, ली वास्ते अनफुसिहिम उनके लिए। वला यहसबन्ना अल्लज़ीना काफ़रू काफ़िर लोग ये गुमान ना करें, अन्नमा नुमली लाहुम खैरुल ली अनफुसिहिम, हम जो उनको ढील दिए जा रहे हैं, यानी उनको पकड़ नहीं रहे हैं, तो ये उनके लिए बेहतर है। इन्ना बेशक माँ नहीं, नुमली ढील हम ढील दे रहे, लाहुम उनको, ली ताकि यज़दादू बढ़ जाएं, इस्मन गुनाह, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है, मुहीन जलील करने वाला।
इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़्दादू इस्मन, हम तो उनको इसलिए ढील दे रहे हैं ताकि उनके गुनाह बढ़ जाएं। वलहुम अज़ाबुन मुहीन, और उनके लिए क्या है, दर्दनाक अज़ाब है। इसकी मिसाल तो मैं आपको ऐसे ही समझा सकती हूँ। हर मोहल्ले में, हर शहर में हमारे अपने देखने में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बदकिरदार भी होते हैं, गुनहगार भी होते हैं। हमारे अपने मोहल्ले में एक ऐसा घराना है जो जिनसी स्कैंडल के हिसाब से टॉप पर है। लोग जानते हैं कि वो बहुत ज़्यादा जिनसी इस्तेसाल हुए हैं उनके हाथों से लड़कियों के। इसके बावजूद उनके पास पैसा भी है, दिखावे की इज़्ज़त भी है, मतलब सब तो नहीं ज़ाहिर करते हैं। फिर पैसा, जाहो जलाल, आराम, आसाइशें, तो आम नॉर्मल ज़ुबान में जो लोग नहीं समझते वो कहते हैं ते अल्लाह दा बड़ा फजल है, अल्लाह ने इनू बड़ा दिता होया है, इन्हू दी पकड़ ही नहीं होंदी है, इन्हू तो कुछ भी नहीं आता है। यानी डाउटफुल कंडीशंस पैदा हो जाती हैं। तो अल्लाह कह रहा है वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू अन्नमा नुम्ली लहुम खैरुल लिअन्फुसिहिम, काफ़ा लोग गुमान ना करें जो अल्लाह की नाफरमानियाँ करते हैं, वो ये ना सोचें कि अल्लाह ने जो उनको डील दी हुई है वो उनके लिए बेहतर है। इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़्दादू इस्मन, ये डील उनको इसलिए दी जाती है ताकि उनके गुनाह पे गुनाह बढ़ते जाएं, पक्का सबूत फराहम हो जाए। कभी आपने देखा है उस डाकू को, उसको चोर को, कोई कच्चा चोर होता है या चोरी करता है तो पता क्या होता है, पुलिस पकड़ने के लिए क्या करती है, उसको बस चोरी उसने देखी होती है लेकिन उसको पकड़ती नहीं है पुलिस, प्रूफ ढूंढती है। प्रूफ ढूंढने के लिए उसको मज़ीद मौक़े फ़राहम करती है, और मज़ीद मौक़े जब उसको फ़राहम किए जाते हैं तो वो जाल में फंसता है, अपना प्रूफ भी छोड़ जाता है। यानी वो बात तो नहीं आता चोरी से, लेकिन चोरी करते करते, जैसे हमारे यहाँ घरों में, मुझे याद है मेरी एक दोस्त ने मुझे एक दफ़ा मशवरा दिया था। उसने कहा था कि अगर आपको किसी पर शक है कि आपके पैसे चोरी हो रहे हैं तो आप जो है ना पैसे रखें 2-3 दफ़ा, फिर चेक करें आया वाकई वहीं उठा रही है तो प्रूफ हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही अल्लाह कह रहा है कि उनको जो डील दी जा रही है दुनिया में, उनके ऊपर अजाब या पकड़ नहीं आ रही है कफ़ार के ऊपर, नाफरमानों के ऊपर, वो ये हरगिज़ ना समझे कि अल्लाह बेखबर है, ये अल्लाह पकड़ने वाला नहीं है, बल्कि इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़्दादू इस्मन, हम उनको ये डील इसलिए देते हैं ताकि उनके गुनाहों में इजाफ़ा हो जाए, साबित हो जाए उनके ऊपर अजाब, पक्के अजाबी हो जाएं, पक्के जहन्नमी हो जाएं। और ये बहुत ही ख़तरनाक कंडीशंस होती है। हमसे रोज़ाना कितनी भूल चूक होती हैं। अल्लाह ताला से दुआएं करते रहा करें, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, अल्लाह हमारी भूल चूक पे हमें ना पकड़े, अल्लाह हमें लोग हमें ना शुमार करे जिनके लिए मज़ीद गुनाहों के दरवाज़े खुल जाते हैं। अल्लाह उनके सबूत पक्के कर रहा होता है। तो फिर अल्लाह कहता है सनस्तद्रिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून, मैं इनको ऐसा ऐसा वहाँ से पकड़ता हूँ उनको खुद भी खबर नहीं होती है। इन्नमा नुम्ली लहुम लियज़्दादू इस्मन, अल्लाह कहता है मैं तो उनको इसलिए डील दे रहा हूँ ताकि उनके गुनाह बढ़ जाएं, पक्का प्रूफ हो जाए। वलहुम अज़ाबुन मुहीन, और उनके लिए ज़िल्लत वाला अज़ाब है, वो अज़ाब जो दूसरों को दिखा दिखा के दिया जाएगा। ज़िल्लत का अज़ाब क्या होता है? क़यामत वाले दिन उनके अहबाब को, उनके मोहल्लेदारों को, सबको इकट्ठा कर कर के अल्लाह बुला बुला के बता बता के देगा उसको अज़ाब, उसको ज़लील किया जाएगा सबके सामने। देखो इसने फ़लाँ गुनाह किया था, इसने फ़लाँ टाइम फ़लाँ गुनाह किया था। इससे कहते हैं ज़लील करने वाला अज़ाब। अल्लाह ताला हम सबको पनाह में रखे, अल्लाह हमारी गलती कोताहियाँ माफ़ कर दे इंशाअल्लाह ताला। आगे आयत आ रही है 179, माँ नहीं काना है अल्लाहु अल्लाह, माँ कान अल्लाह, अल्लाह ऐसा नहीं है, ली ताकि यज़रा छोड़ दे, अलमोमिनीना मोमिनीन को, अला उस पर, माँ जो तुम अलैहि उस पर हो, हत्ता यहाँ तक के, यमीज़ा तमीज़ कर ले, अलखबीसा यहाँ अलहदा कर ले, अलखबीसा बुरों को, मिन अत्तय्यबी पाकों से, गंदगी को पाकी से अलहदा ना कर ले। माँ कान अल्लाहु लियज़रल मोमिनीना, अल्लाह ऐसा नहीं है कि मोमिनीन को छोड़ दे, अला मा अंतुम जिस हाल पर वो हैं, अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिन अत्तय्यब, यहाँ तक कि अल्लाह पाकों को गंदों से अलहदा करके छोड़ेगा। वाह और माँ कान अल्लाहु लियज़रल मोमिनीना, अल्लाह ऐसा नहीं है, अखासिबन नास वन युतरक वन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, लोग क्या गुमान किए हुए हैं वो ये कहने से कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो छोड़ दिए जाएंगे और उनकी आजमाइश नहीं होगी। तो अल्लाह कह रहा है अल्लाह ऐसा नहीं है, मोमिनीन को ऐसे ही छोड़ दे, अल्लाह आजमाइशें देगा, उनको आजमाएगा, फिर देखेगा कौन आजमाइशों में पूरे उतरते हैं, कौन भाग जाते हैं, कौन अल्लाह का साथ देते हैं और कौन नहीं देते हैं। माँ कान अल्लाहु लियज़रल मोमिनीना, अल्लाह मोमिनीन को यूँ नहीं छोड़ेगा, मोमिनीन की भी आजमाइश होगी। कलमा पढ़ने के बाद भी जांचा जाएगा कौन अल्लाह का है और कौन अपनी ख्वाहिशात का है। वाह और माँ नहीं कान अल्लाह है, अल्लाह ऐसा तुमको मुत्तला कर दे, अला पर अलगैबी गैब पर, और अल्लाह ऐसा भी नहीं है कि तुमको गैब की खबरें दे दे तुम सबको,
ولا اور لیکن، ولیکن اللہ اور لیکن اللہ یجتبی چن لیتا ہے من سے رسلی اپنے پیغمبروں میں سے من جس کو یشاء چاہتا ہے، اور اللہ ایسا بھی نہیں ہے ہر ایک کو غیب کی خبریں بتاتا پھرے، لیکن اپنے پیغمبروں میں سے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے۔ فامنوا بس ایمان لاؤ باللہ و رسلی اللہ اور اس کے رسول پر، وَإِنْ اور اگر تؤمنوا تم ایمان لاؤ گے، وَتَتَّقُوا اور تم پرہیزگار ہوگے، فَلَكُمْ پس تمہارے لیے اجر عظیم تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہوگا۔ تو یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ اللہ ایسا نہیں ہے ہر ایک کو غیب کی خبریں بتاتا پھرے، یعنی کوئی بندہ کہے کہ مجھے تو غیب کی خبر ہو گئی ہے، مجھے تو فلان چیز کا پتہ چل گیا ہے، ایسے ہو نہیں سکتا ہے۔ عام مومنوں مسلمانوں کے لیے، صالح مومنوں کے لیے خواب جو ہوتے ہیں نا وہی کا 40واں حصہ ہوتے ہیں، یعنی خواب میں سچے ہاں بشارت ہوتے ہیں، خوشخبریاں ہوتے ہیں، ڈر ہوتے ہیں بتانے کے لیے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ جتنے کاہن بیٹھے ہوئے ہیں، جتنے اپنی طرح سے ولی اللہ بنے ہوئے ہیں، ولایت لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو غیب کا کوئی خبر نہیں ہے، نہ اللہ نے کہیں سند نازل کی ہے، نہ اللہ نے کہیں کہا ہے میں نے ان سب کو غیب کا خبر دیا ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ، لیکن اپنے پیغمبروں میں سے جس کو چاہتا ہے وہ چن لیتا ہے۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بولا میں دیکھ رہا ہوں فلاں کو وہ دوزخ میں ہے، فلاں کو دیکھ رہا ہوں میں جنت میں ہوں، یعنی غیب کی خبریں دی گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا، ایک دفعہ آپ نماز میں کھڑے تھے تو آپ نے ہاتھ بڑھایا، کہا میں نے جنت دیکھی، اس میں انگور کا گچھا پکڑنا چاہا، پھر میں نے کہا میری امت تو کھاتی رہے گی۔ کتنی دفعہ اللہ تعالیٰ نے غیب کی خبریں ان کو دیں، اور کتنی دفعہ ایسا بھی ہوا ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر واقعہ اف پیش آیا، بہتان لگا، پورا مہینہ وہی نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت پریشان رہے، سخت ترین پریشان رہے، ام عائشہ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جب سورہ کہف نازل ہوئی تو کفار نے پوچھا کہ ہمیں بتائیں اصحاب کہف کون تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا میں کل بتاؤں گا، یعنی جبرائیل کے آنے کی باری تھی، آپ انشاءاللہ کہنا بھول گئے۔ 15 دن وہی نہیں آئی، اب سخت پریشان ہوئے، کفار کی باتیں بھی سنی۔ تو مطلب جہاں اللہ چاہتا ہے، جتنا چاہتا ہے اپنے پیغمبروں کو بتاتا ہے، عام لوگوں کو نہیں۔ کہ کوئی کہے کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں، وہ ساری فالیں ہوتی ہیں، وہ حقیقت پتہ ہے کیا ہوتی ہے اس میں۔ بعض اوقات کوئی بندہ کسی کے پاس جاتا ہے بتاؤ میری چوری ہوئی کس نے کی، تو وہ کیسے پتہ کرتا ہے؟ اس کے پاس پالے ہوئے جنات ہوتے ہیں، اس نے اپنے جنات پالے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ہر بندے کے ساتھ چونکہ ایک جن ہوتا ہے اللہ نے لگایا ہوا ہے، وہ اس بندے کے جن کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، وہ پوچھتے ہیں، تو اسے پوچھتے ہیں یہ واقعہ کیسے ہوتا ہے، وہ تھوڑا بہت اسے بتا دیتا ہے، آگے سے وہ کاہن کو بتا دیتے ہیں، اور وہ کاہن کہتا ہے یہ واقعہ یوں یوں ہوا تھا، اور بندے کہتا ہے بڑی پہنچی ہوئی سرکار، اس کو تو غیب کا علم ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، یہ ساری شیطانی حرکات ہوتی ہیں۔ تو یہ طے ہے کہ کسی کے پاس غیب کا علم نہیں ہے، اپنے پیغمبروں میں سے جس کو چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے دے دیتا ہے۔ فآمنوا باللہ ورسلہ، تو بس ایمان لاؤ تم اللہ اور اس کے رسولوں پر، فالتو کی بحث میں کبھی نہ پڑا کریں، بس اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اللہ ایک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ ہم نے دوسرے کلمے میں گواہی دی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، ہم نے گواہی دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ یہ گواہی اللہ نے ہم سے دی ہوئی ہے۔ بس ہمارا دین انشاءاللہ مکمل، ہم اپنے شوہروں کی حفاظت کریں، ان کی عزتوں کی، ان کے پیسوں کی، نماز پوری کریں، چغلیاں اور غیبت نہ کریں، بہت آسان جنت ہے ہمارے لیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اللہ کہتا ہے ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، یعنی فالتو کے جھمٹوں میں نہ پڑو۔ وَإِن تُؤْمِنُوا، اگر تم ایمان لاتے ہو، وَتَتَّقُوا اور پرہیزگار رہتے ہو، فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ آیت نمبر 180، ولا اور نہ یحسبن، تم گمان کرنا، ولا یحسبن اور نہ گمان کریں، الذین وہ لوگ، یبخلون جو بخل کرتے ہیں، بما وہ آتاہم اللہ جو اللہ نے ان کو دیا ہے، ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاہم اللہ وہ لوگ جو اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے بخل کرتے ہیں جو اللہ نے ان کو دیا ہے، من فضلہ اپنے فضل سے، ہوا وہ خیرن بہتر ہے لہم ان کے لیے۔ تو وہ لوگ جو اللہ نے ان کو رزق دیا اور اس میں بخل کرتے پھرتے ہیں، وہ یہ نہ گمان کریں وہ ان کے لیے بہتر ہے، وہ ہرگز ان کے لیے بہتر ہے نہیں ہے۔ یعنی پیسہ بچا لیا، مزدوروں کی مزدوری اندر سے رکھ لی، ضد کر کے بحث کر کے پیسے گھٹا لیے، جوڑ کے رکھے، گن کے رکھے۔ دیکھیں میں نا، اپنے کچھ لوگ ضرور ہوں گے جو اپنے آپ پہ بھی کم خرچ کرتے ہیں، بچوں پہ بھی، اور وہ پیسے گن کے رکھتے ہیں، بخل کرتے ہیں۔ اپنی ذات پہ تو شاید خرچ کریں، لیکن دوسروں کا اکثر حصہ کھا جاتے ہیں، لے لیتے ہیں، چھپا لیتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے نہ گمان کرنا کہ وہ لوگ جن کو اللہ نے اپنے فضل سے دیا اور پھر وہ بخل کرتے ہیں وہ ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ ہوا وہ شر لہم، بلکہ وہ ان کے لیے بدترین ہے۔ ان قریب یطوقون، توق پہنائے جائیں گے ان کو،
ان قریب توق پہنائے جائیں ان کو ماں باخلو جس کا وہ بخل کرتے تھے، جس مال کو اکٹھا کر کر کے وہ بخل کر رہے تھے، ان قریب وہ ان کے توق پہنا دیے جائیں گے بھی اس کا یوم القیامت، قیامت کے دن۔ وللہ اور اللہ ہی کے لیے ہے میراث السماوات والارض، میراث آسمان اور زمین کی۔ واللہ اور اللہ بما اس کے ساتھ تعملون جو تم کرتے ہو خبیر بڑا ہی خبردار ہے، جو سب تم کر رہے ہو اللہ اسے خبردار ہے۔ صحیح بخاری شریف میں آتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جسے اللہ مال دے اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرے، اس کا مال قیامت کے دن گنجا سانپ بن کر اس کی آنکھوں پر، جس کی آنکھوں پر 2 نشان ہوں گے، توق کی طرح اس کے گلے میں لپیٹ دیا جائے گا اور اس کی بانچھوں کو چیرتا ہوا رہے گا اور کیا کہے گا؟ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ استغفر اللہ۔ مسلم میں کی حدیث آتی ہے کہ یہ بھاگتا پھرے گا، وہ سانپ اس کے پیچھے دوڑے گا، پھر توق بن کے نا، توق کیا ہوتا ہے پتہ آپ کو؟ کسی نے ارطغرل ڈرامہ دیکھا ہو تو وہ ایک ایسا ہینڈل سا ڈال دیتے ہیں اس کے اوپر، گردن کے اوپر، گردن نہ ادھر ہلتی ہے نہ ادھر ہلتی ہے، تو ویسے گردن کے گرد سانپ لپٹ جائے گا، توق بن جائے گا، تو وہ سانپ اس کے پیچھے دوڑے گا، پھر اسے پکڑ کر توق کی طرح لپٹ جائے گا، اسے کاٹتا رہے گا، اس کی بانچھیں چیرتا رہے گا، یعنی منہ دونوں سائڈ سے چیرے گا۔ استغفر اللہ۔ ایسے ہی مسند ابو یعلا میں ہے جو شخص اپنے پیچھے خزانہ چھوڑ کر مرے، یعنی بخل کر کے اس نے اتنا خزانہ کیا کہ اللہ کے حق ادا نہیں کرتا تھا، وہ خزانہ ایک کوڑی سانپ کی صورت میں جس کی 2 آنکھوں پر 2 نقطے ہوں گے، اس کے پیچھے دوڑتا پھرے گا اور وہ بھاگتا رہے گا، تو کون ہے؟ وہ کہے گا میں تیرا خزانہ، جو تو اپنے پیچھے چھوڑ کے مرا بخل کر کے، یہاں تک کہ اسے پکڑ لے گا اور اس کا